अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि खैरियत से होंगे। जब से हमारे मुल्क में रजीम चेंज हुआ तब से सहाफ़ी मीडिया हाउसेस ज़ेर अताब हैं और इतनी तवील फ़हरिस्त है कि अगर मैं नाम लेना शुरू करूं तो शायद वीडियो का सारा हिस्सा नामों पे ही चला जाए। लेकिन समी इब्राहिम को गिरफ़्तार किया गया, फिर हमने देखा जमील फ़ारूकी को गिरफ़्तार किया गया, उसके बाद जो है मुल्क छोड़ना पड़ा बहुत से सहाफ़ियों को, जिनमें अरशद शरीफ शामिल थे, जिनमें मुईद पीरज़ादा शामिल थे, वजाहत सईद शामिल थे। इसके साथ ये हुआ कि इमरान रियाज भाई को पहले तो जो है वो कैद कर लिया गया, बहुत अरसा वो लापता रहे और फिर उसके बाद जब बाहर आए तो उनकी सेहत बहुत गिर गई थी। फिर भी वो हरासानी मुकदमात का सिलसिला चलता रहा, यहाँ तक कि उनको मुल्क छोड़ के जाना पड़ा और अब वो वहाँ से अपनी बेबाक सहाफ़त कर रहे हैं। अरशद ने भी ये सोचा था कि मैं जो हूँ मुल्क से बाहर चला जाऊँगा तो मैं ज़्यादा आज़ादाना सहाफ़त कर सकूँगा और कुछ अरसे बाद वापस लौट आऊँगा जब हालात ठीक हो जाएंगे। लेकिन उनका पीछा वहाँ तक किया गया और उनको शहीद करवा दिया गया, जो कि एक बहुत ऐसा वाक़या है जो कि सहाफ़त की पाकिस्तान की तारीख़ में हमेशा याद रखा जाएगा और बहुत दर्दनाक वाक़या है। लेकिन दूसरी तरफ ये जुर्रत की एक मिसाल है कि उन्होंने हुसैनी होने का सबूत दिया और हक़ व बातिल के दरमियान जो है वो उन्होंने हक़ को चुना। अरशद शरीफ का नाम हमेशा पाकिस्तान की तारीख़ और सहाफ़त की तारीख़ में याद रखा जाएगा। ये तमाम सब कुछ होने के बाद बहुत से सहाफ़ी तो खामोश हो गए, कुछ डर गए और कुछ जो है वो फिर भी बोलते रहे। और लेकिन ज़्यादातर को हम ये देखते हैं कि वो ताकतवर के साथ ही खड़े में हैं, उन्हीं की बात करते हैं, उन्हीं की खुशामद करते हैं। बहुत कम ऐसे लोग रह गए हैं जो कि असल सहाफ़त जो है इस वक्त मुल्क में कर रहे हैं। फिर एक नया सिलसिला शुरू हुआ, असद तूर को गिरफ़्तार कर लिया गया, मतीउल्लाह को गिरफ़्तार कर लिया गया, दीगर सहाफ़ियों पे मुकदमे हो गए, मुख्तलिफ जो हैं वो सहाफ़ी अपनी पेशियों के लिए पेश होते रहे। एक तवील फ़हरिस्त है जो कि ऑफ एयर हैं इस वक्त, जिसमें सबसे बड़ा नाम जो है वो भट्टी साहब का है कि वो अभी तक ऑन एयर नहीं हो सके। फिर और इस तरह मज़ीद नाम हैं जिन्हें बोलने लिखने की इस वक्त इजाज़त नहीं है। मैं ख़ुद मेरी नौकरी जो है वो चली गई तो मुझे भी बहुत अफसोस हुआ कि सहाफ़ियों को मुआशरी तौर पर जो है वो बदहाल करने की कोशिश की जा रही है, लेकिन सहाफ़ी जो हैं वो डट के मुकाबला कर रहे हैं। जब सहाफ़ियों ने देखा कि हमें टीवी और अखबारात से निकाला जा रहा है तो उन्होंने यूट्यूब का सहारा ले लिया और यहाँ पर उनके लाखों फ़ैन हो गए। जिनके लाखों फ़ैन्स हैं उनके साथ मसला है सबको। यहाँ पर एक सिस्टम जो कि नज़र नहीं आता और एक सिस्टम जो नज़र आ रहा है, दोनों को उनसे मसला है। और ये जो आजकल जो कार्रवाई शुरू हुई है ये इसी वजह से शुरू हुई है कि इनकी फ़ैन फॉलोइंग बहुत ज़्यादा है और ये बहुत ज़्यादा अच्छी अर्निंग कर रहे हैं। मैं आपको जो है वो लिस्ट बताती चलूँ। अभी जो चैनल्स जिनके हवाले से जो है वो ब्लॉक करने की जो बात हो रही है, बंद करने की बात हो रही है, उसमें सैबी काज़मी का चैनल शामिल है, और या मकबूल का, आरज़ू काज़मी का, राना उज़ैर का, साजिद गोंदल का, मतीउल्लाह जान का, सत्तूर का, इमरान रियाज का, नया पाकिस्तान का, साबिर शाकिर का, इमरान खान का, आफ्ताब इकबाल का, इसके साथ तहरीक इंसाफ का, डेली कुदरत का, अब्दुल कादिर का, चारसद्दा जर्नलिस्ट का, नाइला पाकिस्तानी का, वजाहत सईद का, अहमद दुरानी का, नज़र चौहान का, मुईद पीरज़ादा का, फिर इसके अलावा जो है हैदर मेहदी का, सदीक जान का, शयान अली। अच्छा, ये जब कार्रवाई शुरू हुई इनको कोई नोटिस भी नहीं मिले इस हवाले से। अच्छा जी, मैं आपको ये बताती चलूँ कि पाकिस्तान में नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी ने की दरख्वास्त पर इस्लामाबाद की एक मकामी अदालत ने 27 यूट्यूब चैनल्स को ब्लॉक करने का हुक्म दिया, जिनमें मारूफ सहाफ़ियों के भी अकाउंट शामिल हैं, सोशल मीडिया सार्फिन के भी अकाउंट शामिल हैं, तहरीक इंसाफ का जो है वो चैनल भी शामिल है। अब अगर आप गौर से देखें तो ये जो चैनल्स हैं इनकी पॉपुलैरिटी बहुत ज़्यादा है और इनके फॉलोअर्स लाखों में है, तो ऑफ कोर्स अगर ये मोनेटाइज्ड हैं तो फिर इनकी आमदनी भी बहुत ज़्यादा है। देखते हैं कि ये जो चैनल्स हैं ज़्यादातर ये तनकीद करते हैं रियासत पे, इस्टेब्लिशमेंट पे और हुकूमत पे, और इसके साथ जो इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ हैं उनके ऊपर भी जो है वो आवाज़ बुलंद करते हैं। और इनकी वो राय नहीं है जो आजकल एक हाइब्रिड रजीम में मीडिया की जो हम आहंगी है इस हुकूमत के साथ और ना नज़र आने वाली क़ुव्वतों के साथ, तो कुछ ऐसे लोग हैं जिनका अपना मौक़िफ़ है, वो तनकीदी आवाज़ें हैं। तो तनकीदी आवाज़ों को ये कह के कि वो गद्दार हैं या वो ठीक नहीं है और उनके चैनल्स को बंद कर देना कहाँ का इंसाफ है।
بہت سے صحافیوں نے یوٹیوب چینل اس لیے بنائے تھے کہ انہیں مین سٹریم میڈیا سے نکال دیا گیا تھا، اور جب انہیں نکال دیا گیا تو یہ ان کی معاشی طور پر قتل تھا، ان کے پیٹ پہ لات ماری گئی، اسی لیے وہ یوٹیوب کی طرف آئے کہ یہاں سے جو آمدنی آئے گی وہ اس سے ہم اپنے گھر چلائیں گے اور اس کے حلال کمائیں گے، کیونکہ کسی کا درباری مشیر بننے سے بہتر ہے، کوئی سرکاری ایم ڈی یا وہ بننے سے بہتر ہے کوئی عہدہ لینے سے، کہ انسان اپنا خود کمائے، چاہے اس کی چھوٹی نوکری ہو، چھوٹا بزنس ہو یا چھوٹا کام ہو، لیکن بجائے کہ کسی سے پیسے لے کے ٹویٹس کرنا یا پیسے لے کے چیزیں کرنا یا کسی سیاسی جماعت کا نوکر بن جانا، کسی ادارے کے جو ہے وہ ترجمان بن جانا، سے بہتر ہے کہ آپ آزاد صحافت کے لیے سوشل میڈیا کا سہارا لیں۔ اب اس پہ تمام لوگ جو ہے وہ تنقید کر رہے ہیں، ہو سکتا ہے کہ یہ صحافی اس میں اپیل میں بھی جائیں۔ یہ میں آپ کو بتاتی چلوں کہ ایک تو کسی کو نوٹس نہیں جاری کیا گیا، اوپر سے 27 چینل بند کر دیے گئے، اور دفعہ 94 کا استعمال جو ہے وہ کیا گیا آزادی رائے کو سلب کرنے کے لیے۔ عدلیہ کو آئین کے آرٹیکل 810 فیئر ٹرائل اور 19 اظہار رائے کی آزادی کی پاسداری کرنی چاہیے، لیکن ہم سب یہ جانتے ہیں کہ 26ویں آئینی ترمیم کے بعد کیا سچویشن ہے۔ اب اگر آج ان یوٹیوبرز، ان صحافیوں، ان سوشل میڈیا صارفین کے چینل بند ہوئے تو کل آپ کی باری ہوگی، آپ بھی ذرا سی تنقید کریں گے، یا آپ کی دوستی ختم ہوگی، یا آپ ذرا سی اپنی رائے یا اپنی رائے دینے کی کوشش کریں گے، تو آپ کے ساتھ بھی پھر یہی ہوگا، کیونکہ ٹرینڈ یہ بن چکا ہے اور یہ آپ لوگوں نے بنایا ہے، آپ لوگوں نے ہاتھ مضبوط کر دیے ہر چیز میں، چاہے 26ویں ترمیم ہو، میڈیا کی آزادی کو سلب کرنا ہو، پارلیمان کی جو ہے وہ بربادی ہو، یا عدلیہ کے حوالے سے اس ستون کو نقصان پہنچانا ہو، تو اب جو چیزیں ہیں وہ اسی طریقے سے چلیں گی۔ آج ہماری باری ہے، کل آپ کی باری ہوگی، پرسوں کسی اور کی باری ہوگی، سسٹم اسی طریقے سے چلتا رہے گا۔ لیکن یہ افسوسناک ہے، کیا آپ چاہتے ہیں کہ صحافی آپ نے اداروں سے اور اخباروں سے، ٹی وی سے تو نکلوا دیے، اب آپ کیا چاہتے ہیں کہ وہ ریڈی لگائیں یا مزدوری کریں؟ تو وہ کر لیں گے، جس کو رزق حلال کمانے کی عادت ہے وہ یہ کر لے گا۔ لیکن میں ان تمام لوگوں کے ساتھ سولیڈیرٹی شو کرتی ہوں، اور آئی ہوپ کہ ہماری یونینز اور جو انٹرنیشنل فیڈریشنز ہیں وہ بھی اس چیز پہ آواز اٹھائیں گی۔ کس طرح رائے کو اور آزادی صحافت کو سلب کیے جا رہی ہیں، یہ چیزیں بہت افسوسناک ہیں۔ آئی ہوپ کہ پالیسی میکرز، اشرافیہ چیزوں کو سمجھیں کہ یہ 21ویں صدی ہے، اب اس میں اس طرح کی سینسرشپ نہیں چل سکتی جو کبھی 18ویں 19ویں صدی میں چلتی تھی۔ اگر یہاں کے لوگوں کو چپ کرا دیں گے تو باہر کے اوورسیز کو تو چپ نہیں کروا سکتے نا۔ جو لوگ اس ہائبرڈ نظام کے گن گا رہے ہیں وہ کل خود اس کی زد میں آئیں گے، اور جب آپ ذرا سی اپنی کوئی رائے دینے کی کوشش کریں گے یا آپ کے اختلاف ہوں گے، انسان ہے، ایک دوسرے سے اختلاف ہو جاتے ہیں، تو پھر آپ کے ساتھ بھی یہی ہوگا، ایف آئی آرز درج ہوں گی، کیسز بنیں گے، اس کے بعد دھمکیاں دی جائیں گی، اغوا ہو جائے گا، یا جیل چلے جائیں گے، یا پھر اس سے بھی زیادہ سنگینی ہو سکتی ہے، جس طریقے سے ہم نے دیگر صحافیوں کے ساتھ دیکھا۔ اب صحافی جو ہیں وہ آئینہ دکھاتے ہیں، اور اگر اس آئینے میں شکل بری نظر آئے تو اپنا چہرہ صاف کرتے ہیں، آئینے کو توڑ نہیں دیتے۔ تو میڈیا بھی میسنجر کا کام کرتا ہے، یہ ارشد شریف نے کہا تھا۔ تو میڈیا میں جو بات بتائی جا رہی ہے، اب تو ایسے لاز ہر دن آ رہے ہوتے ہیں کہ ان پہ بالکل بات اور تنقید نہیں کی جا سکتی، ان کے خلاف کوئی خبر نہیں دی جا سکتی، جبکہ ملک میں عوام ٹیکسز کے بوجھ تلے دبے ہوئے ہیں، اور اشرافیہ اتنی عیاشی کر رہے ہیں، ہر چیز پہ ٹیکس لگا دیا، بینکنگ ٹرانزیکشن ہو، آن لائن بزنس ہو، بجلی ہو، گیس ہو، پانی ہو، ہر چیز کے اوپر ہمارے لیے ٹیکس ہے، اور ان کے لیے ہر چیز میں رعایت ہے۔ مہنگی گاڑیاں، اشرافیہ کی گاڑیاں سستی ہو گئیں اور غریبوں کی گاڑیاں مہنگی ہو گئیں، اور ہر چیز پہ اپنا پوسٹر لگا لیتے ہیں، چاہے پھر وہ ڈسٹ بین ہو، پھر وہ چاہے بریانی کا ڈبہ ہو، پھر وہ چاہے دیوار ہو۔ آپ کس طرح کے لوگوں کو عوام کے اوپر مسلط کر رہے ہیں، اور آپ کو کیا مزہ آتا ہے یہ سب کر کے؟ میری تو یہ سمجھ سے باہر ہیں چیزیں۔ جہاں ہمیں پڑھے لکھے سنجیدہ لوگوں کی ضرورت ہے، وہاں پہ ٹک ٹاکرز کو ہم پہ مسلط کر دیا گیا ہے، اور اس طریقے سے صحافیوں کا جو معاشی قتل کیا جا رہا ہے، اس میں بہت سے خود بھی جو ہے وہ صحافی شامل ہوتے ہیں جو اس چیز پہ خوش ہوتے ہیں کہ ان کے ساتھ اچھا ہو رہا ہے، اور ان کے ساتھ یہ بھئی کل کو یہ آپ کے ساتھ بھی ہوگا، یہ باقی کسی اور کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے۔ اس لیے ایک کی آواز بنے تاکہ دیگر لوگوں کے ساتھ یہ سب نہ ہو۔ جس طریقے سے اس پورے رجیم نے صحافت کا گلا گھونٹا ہے، جس طریقے سے عدلیہ، جمہوریت کے ساتھ جو کچھ کیا ہے، لیکن پھر بھی ہم اپنے ملک کے سسٹم پر اعتماد رکھتے ہیں اور امید رکھتے ہیں کہ جلد حالات اچھے ہو جائیں گے۔